औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आज शुरू करते हैं सूरतुल ज़ारियात की आयत नंबर 47। और इससे पहले आप लोगों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें जिन्होंने नहीं किया, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और ये कि आप ना सिर्फ सब्सक्राइब करें बल्कि लाइक और शेयर भी कीजिए और कमेंट्स भी अच्छे अच्छे दिया करें। और कोई चीज़ समझना चाहें तो उसको आप कमेंट्स में बता सकते हैं कि हमें फ़लाँ चीज़ की वजाहत की ज़रूरत है। शुक्रिया। तो शुरू करते हैं। वस्समाअ बनैनाहा बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन। वस्समाअ और आसमान को बनैनाहा हमने बनाया बिअयदिन अपने हाथों से, व इन्ना लमूसिऊन और बेशक हम उसमें वुसअत देने वाले हैं। तो यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आसमान जो है, इतना बड़ा आसमान, उसको बनाने में हमने किसी से मदद नहीं ली, यानी इसको हमने खुद बनाया है और हम इसको जितनी चाहे वुसअत देने वाले हैं। तो उसके बाद अगली नेमत का जिक्र किया, वल अर्द फरशनाहा वनी मल माहिदून, और हमने ज़मीन को बिछौना बनाया और हम क्या ही बिछाने वाले हैं, क्या ही खूब बिछाने वाले हैं। आसमान के बाद ज़मीन का जिक्र किया कि इसको हमने आपके लिए बिछा दिया है ताकि आप इसके ऊपर रहें सहें। आसमान को छत के तौर पर बनाया और ज़मीन को रहने की जगह बनाया। मिन कुल्ली शैइन खलकना ज़ौजैनी लअल्लकुम तज़क्करून, और मिन कुल्ली शैइन और हर चीज़ के खलकना ज़ौजैने, और हमने बनाए जोड़े लअल्लकुम तज़क्करून ताकि तुम नसीहत हासिल करो। और उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि दुनिया के अंदर जितनी भी हैवानात हैं, इंसान है, चरिंद परिंद हैं और नबातात हैं, हर चीज़ के अल्लाह ताला ने जोड़े बनाए। जो भी मखलूक अल्लाह ने पैदा की है, हर चीज़ के जोड़े बनाए हैं और ये तुम्हारे लिए नसीहत है। फ़फ़िर्रू इलल्लाहि, नेमतों का जिक्र करने के बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह की तरफ दौड़ो। फिर मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि इनसे कहिए कि आप अल्लाह की तरफ दौड़ो, यानी अल्लाह के साथ जुड़ जाओ, अल्लाह का जिक्र करो, क्योंकि जो वो नेमतें देने वाला है आपको दुनिया जहान की, और उन नेमतों को आपके लिए मुसख्खर कर दिया, आपके ताबे कर दिया है। और आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, कि बेशक मैं तुम्हारे लिए साफ साफ उसकी तरफ से तुम्हारे लिए साफ साफ डराने वाला हूँ। कि मतलब जिसने नेमतें दी हैं उसने मुझे भेजा है और उसकी तरफ से मैं आपको डराने वाला हूँ कि इन नेमतों का एक दिन हिसाब होना है। तो लिहाजा इस दुनिया में शुक्रगुजार बंदे के तौर पर हम ज़िंदगी गुजारें। और अगला अल्लाह ताला फरमाते हैं, वला तज आलू मा अल्लाह इलाहन आखरा, अल्लाह के साथ किसी दूसरे को माबूद ना बनाओ। जिसने इतना बड़ा आसमान अकेले बना दिया है, कुव्वत वाला है, वो उसको वसी करने पे कादिर है, तो अकेला सब कुछ कर सकता है। तो उसके साथ इंसान का ये आगे नहीं, इंसान को हक पहुंचता कि इतनी अल्लाह की नेमतें इस्तेमाल करने के बाद उसका शुक्रगुजार बंदा बनने की बजाय और उसको इलाहुन वाहिदुन मानने की बजाय उसके साथ जो है किसी और को शरीक बनाता फिरे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं अगले हिस्से में, इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, कि मैं उसकी तरफ से तुम्हें वाज़े तौर पर डराने वाला बनाकर भेजा हूँ कि जो कोई माबूद बनाएगा, अल्लाह के साथ शिर्क करेगा, तो उसे अजाब का से वास्ता करना, मतलब साबका उसे पड़ेगा और अजाब का सामना करना पड़ेगा उसको। कज़ालिका मा अतल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम मिर रसूलिन, और इसी तरह से इनसे पहलों के पास भी जब कोई रसूल आया, का इल्ला मिर रसूल इल्ला कालू साहिरुन व मजनून, तो उन्होंने कहा कि ये सिर्फ ये है कि जादूगर है या मजनू है। कि सिर्फ ये नहीं है कि इससे पहले जितने भी रसूल आए पहले लोगों के पास, उन्होंने उनसे यही कहा कि ये जादूगर हैं या मजनू हैं। मतलब एक नबी को ऐसा नहीं कहा गया, बल्कि सब नबियों को उनकी उम्मतों ने यही कहा कि ये जादूगर हैं या ये मजनू हैं।
اتواسو بہی، کیا وہ ایک دوسرے کو وصیت کر گئے ہیں؟ تو آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ کیا اب ایک دوسرے کو یہ بتا کر گئے ہیں کہ اس طرح سے کہنا ہے، بلکہ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے بل ہم قوم طاغون، کہ بلکہ یہ خود ہی سرکش ہے، کہ مطلب ایسا نہیں ہے کہ ایک امت اگلی امت کو یہ بتا کر گئی ہے کہ تم نے جو نبی تمہاری طرف آئے گا اس کو آپ نے مجنوں کہنا ہے، اس کو جو ہے وہ شاعر کہنا ہے، یا اس کو جو ہے جادوگر کہنا ہے. تو ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ خود سرکش ہے کہ ان کو کوئی بتا کر نہیں گیا. فتولی عنہم فما انت بمعلوم، بس آپ ان سے منہ پھیر لیجئے کہ آپ پر کوئی الزام نہیں ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہے کہ آپ ان سے درگزر کیجئے، اور یہ نہیں ایمان لاتے تو اس کا الزام آپ پر نہیں ہے. اگلی آیت میں وذکر، اور نصیحت کیجئے، فإن الذکریٰ تنفع المؤمنین، کہ بے شک نصیحت جو ہے مومنوں کو، ایمان لانے والوں کو فائدہ دے گی. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے جنوں انس کو پیدا کیا ہے صرف عبادت کے لیے، کہ انسان اور جن جو ہیں وہ صرف اس لیے پیدا کیے گئے ہیں تاکہ وہ اللہ کی بندگی کریں. تو بندگی یہ ہوتی ہے، صرف نماز روزہ جو ہے یہ بندگی نہیں ہے، تو بلکہ بندگی یہ ہے کہ زندگی کے تمام معاملات میں اللہ تعالیٰ کے احکامات جو ہیں ان کی فرمانبرداری کی جائے. اور یہ جو بندگی ہے نماز روزہ حج زکوٰۃ، تو یہ تو پریکٹس کروائی جاتی ہے اللہ کے بندے ہونے کا، کہ تاکہ اس کو پتہ چلتا رہے کہ میں کس کا بندہ ہوں. تو انسان کی زندگی کا مقصد صرف اللہ کے احکامات کی پیروی کرنا ہے. پھر اس کے بعد کہا گیا ما ارید منہم رزق، کیا میں ان سے کوئی رزق چاہتا ہوں، ما ارید ان یطعمون، یا اور نہ ہی میں یہ چاہتا ہوں کہ مجھے کھلائیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کو اس لیے نہیں ایسا کہا جا رہا کہ اللہ پہ ایمان لائیں کہ کوئی میں نے ان سے رزق لینا ہے، یا یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ مجھے کھلائیں، کہ مطلب ان کے پاس کوئی روزی ہے جس کی جو انہیں اللہ کو دینے پڑے گی یا انہیں اللہ کو کھلانا پڑے گا. نہیں، بلکہ اللہ تو خود رزاق ہے، دینے والا ہے. پوری مخلوقات کے رزق کا انتظام اس نے کیا ہوا، اور سب کو وہی کھلاتا ہے. اللہ کو کوئی کھلانے والا نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ کو کھانے کی ضرورت بھی نہیں ہے کسی چیز کی. اس نے سب کچھ انسانوں کے لیے اور جو مخلوق پیدا کی ہے اس کے لیے سارا رزق کا اہتمام کیا ہے. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، اور بے شک وہ بڑا ہی روزی دینے والا اور جو ہے بڑی قوت والا ہے. کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ خود رزاق ہے اور بڑی قوت والا ہے، اس کے پاس ہر طرح کی قوت ہے، وہ ہر کام کرنے پر قادر ہے. لہٰذا یہ ہے کہ ایسا نہ چاہا جائے کہ ہم ان کو کچھ دینے والے ہیں. فَإِن لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذُنُوبًا، پھر پاس ان ظالموں کا بھی ویسا ہی پیمانہ ہے، مثل ذنوب اصحابہم، جو اس سے پہلے لوگوں کا تھا، ان کے ساتھیوں کا تھا. فلا یستعجلون، پس تم جلدی نہ کرو. کہ مطلب یہ لوگ بھی قیامت کے بارے میں پوچھتے کب آئے گی کب آئے گی، تو کہہ رہے ہیں کہ اس سے پچھلے لوگ بھی اسی طرح سے کہتے تھے، تو آپ پس اس میں جلدی نہ کریں. فویل للذین کفروا من یومہم الذی یوعدون، کہ پھر کافروں پر ان کے اس روز بد کے سبب جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے بڑی خرابی ہے. تو کہا گیا ہے کہ جو قیامت کا دن ہے یہ کافروں کے لیے خرابی کا دن ہے، اس وقت انہیں عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا، لہٰذا انہیں جو ہے اس میں جلدی بچانے کی کوئی ضرورت نہیں. وآخر دعوانا